Assalamu alaikum friends, my name is Faizan Ali. Today I'm going to explain Turkish drama Bir Gece Mesele episode 1. तो let's start the video. इस सीरीज की कहानी एक जोरोक लड़की जान फिजा और एक पुलिस ऑफिसर की गैर तसव्वुरशुदा मोहब्बत का जलवा दिखाएगी, जो पामुल्के के जादुई जगराफिया से शुरू होकर इस्तांबुल तक फैल जाएगी। किस्त के आगाज में ड्रामे का हीरो माहिर 2 दहाइयों पहले अपने वालिद यानी कमिश्नर महमद के कत्ल का सदमा सहने के साथ अपने मरहूम शोहर की अचानक मौत पर सुध-बुध खोने वाली अपनी मां की मुसलसल नीम दीवानेपन वाली हरकतों को झेलते हुए 20 सालों बाद अपने गरीब परवर बाप के कातलों को ढूंढने की नीयत से कमिश्नर बनकर डेंजली वापस लौटता है। जहां पहुंचते ही माहिर की सबसे पहली मुलाकात अपने पिता के हत्यारे मतलब बरसों से डेंजली में ड्रग्स की गैर कानूनी स्मगलिंग का कारोबार चलाने वाले कुरसात कलीमजी, जिसने माजी में मकतूल कमिश्नर महमद की फर्ज शनासी को अपने काले धंधे की राह में हायर रुकावट जानकर कत्ल करवाया था, उसकी बदनसीब बेटी जान फिजा से होती है। यहाँ जो बात जानने लायक है वो ये कि जान फिजा की पैदाइश ऐन उसी रोज हुई थी जिस दिन कुरसात कलिमजी ने एक बच्चे को मोहरा बना के माहिर के बाप को कत्ल करवाया था। मजीद ये कि उस रोज सिर्फ मकतूल महमद ही की मैयत नहीं उठी थी उसके घर से, बल्कि कुरसात कलिमजी की बीवी भी अपने खावंद के गुनाहों के बोझ तले दबकर जान फिजा को जन्म देते हुए जिंदगी की बाजी हार गई थी। चुनाचे जान फिजा को पैदा होते ही अपने वालिद के कर्मों की सजा मां की मौत की सूरत में मिल गई थी। जान फिजा का बचपन तो अपनी दादी की शफकत की बदौलत जैसे तैसे बीत गया था, मगर अब उसकी जवानी भी कुछ और पोशीदा और पेचीदा इम्तिहान लिए उसके सामने आन खड़ी थी, जिसका पहला पजल तो जान फिजा का पल भर में अपनी हैयत बदलता वो ख्वाबी मंजरनामा है जो उसकी आंखों को चांद तारे की झलक दिखला के उसके हाथों में खून के धब्बे छोड़ जाता है। जान फिजा की दादी को जब जान फिजा की जुबानी उसके अजीब ख्वाब का पता चलता है तो जान फिजा की दादी, जो अपने बदफितरत बेटे यानी कुरसात कलिमजी की तमाम तर गैर कानूनी सरगर्मियों के अलावा उसकी कमिश्नर महमद को मौत के घाट उतरवाने वाली खूनी कारस्तानी से भी खूब वाकिफ होती है, वो जान फिजा को उसके मायने खेज ख्वाब की ताबीर से निजात दिलाने और जान फिजा को उसके बाप के पापों का खमियाजा भुगतने से बचाने के लिए रात गए अपने इलाके की इस मशहूर गार में जाके रब से अपनी किस्मत बदलने की नसीहत दे डालती है। ताहम जान फिजा अपनी दादी की बात का मान रखते हुए दादी की दी हुई ये बंदूक लिए रात गए इस गार में पहुंच जाती है। इत्तफाक से माहिर अपनी कार पे सवार इधर से गुजर रहा होता है कि इतने में उसकी नजर अपने शानों पर बंदूक लटकाए गार में दाखिल होती हुई जान फिजा पे पड़ती है, जिस पर माहिर बतौर एक कमिश्नर किसी मुमकिना तखरीबी कार्रवाई के खदशे की पेश नजर अपनी मां को कार में सोया छोड़कर जान फिजा के पीछे इस गार के अंदर चला जाता है और यहां छुप कर जान फिजा की हरकत को देखने लगता है। माहिर की मौजूदगी से बेखबर जान फिजा अपने देहान पहले वुजू करती है और फिर अपनी दादी के बताए तरीके से खुद को पानी में भिगोने के बाद आंखें बंद करके मन में अपने पिता के गुनाहों से इजहार लाताल्लुकी करते और हर तरह के शर से रब की पनाह मांगते हुए अपनी तकदीर को अपने हक में बेहतर बनाने और उससे अपना सामना करवाने की दुआ करने लगती है। रात के पिछले पहर एक अकेली लड़की को अनोखे तर्ज में यह सब करता देखकर माहिर के दिल में जान फिजा के लिए दिलचस्पी उभर पड़ती है और वो तजस्सुस के मारे जान फिजा के करीब आके खड़ा हो जाता है और मासूमियत का मजस्मा बनी जान फिजा को हैरान कुन अंदाज में टिकटिकी बांध के देखने लग जाता है कि इसी दौरान जान फिजा की आंख खुल जाती है, जिस पर वो माहिर को अपनी जानिब तकता हुआ देखकर खौफ के आलम में जल्दी से उठती है और माहिर से दूर हटते हुए अपना कोट पहनने लगती है। मगर इस बीच भी जान फिजा की खूबसूरती के सहर में मुब्तला माहिर जान फिजा को दिल फिदा अंदाज में तकते हुए न सिर्फ उसे मुख्तलिफ किस्म के अलकाबाज से नवाजने लगता है बल्कि बेसाख्ता अंदाज में जान फिजा की तरफ बढ़ना भी शुरू कर देता है। माहिर की इस हरकत पे अब माहिर के ओहदे से लाइल्म जान फिजा माहिर को कोई मौका परस्त लड़का समझकर उस पे अपनी बंदूक तान लेती है और उसे आगे कदम बढ़ाने की सूरत में शूट करने की धमकी देने लगती है और यहां तक कि माहिर को अपनी धमकी हंसी में उड़ाता देखकर उस पर फायर खोल भी देती है।
चूंकि फायर माहिर की बाजू को छू के निकल जाता है तो अगरचे कोई हंगामी सूरत हाल तो बर्पा नहीं होती, अलबत्ता बंदूक के फायर की आवाज के बाइस जहां एक तरफ जान फिजा का घोड़ा डर के भाग जाता है तो दूसरी जानिब बाहिर माहिर की कार में सोई पड़ी माहिर की मेंटली डिस्टर्ब मां सुरैया यलमास, जो 20 साल का एक तवील अरसा गुजारने के बावजूद आज तलक अपने शोहर की मौत को कबूल करने से कासिर रहते हुए अपने गुमान में मरहूम महमद को जिंदा तस्वुर करके हर समय माहिर से महमद सेंट्रिक गुफ्तगू करती रहती होती है, और जिसे जहनी सुकून पहुंचाने की गर्ज में ही माहिर ने दुराने सफर बड़ी मुश्किल से दवा पिलाकर सुलाया था, वो भी जाग जाती है और नींद से बेदार होते ही अपने नीम दीवानेपन में कुछ सोचे समझे बगैर अपने मकतूल खामंद की तलाश में निकल जाती है। अभी सुरैया इन सुनसान पहाड़ी रास्तों पर चहलकदमी शुरू करती ही है कि इसी अस्ना में उसकी मुलाकात माहिर को फायर मारने के बाद हैबत अंगेजी की हालत में गार से भाग निकलने वाली जान फिजा से हो जाती है। फिर मुख्तसर ये कि जान फिजा पहले किसी से लिफ्ट लेकर अपने स्वर्गवासी पति से मिलने की मुतमन्नी सुरैया को माहिर के बाप यानी मरहूम महमद की कब्र तक पहुंचाती है, और फिर वहां पहुंचकर सुरैया की जहनी कैफियत का अंदाजा लगाने के बाद उससे अचानक उसका मोबाइल पाने पर अनजाने में माहिर की शक्ल में उस शख्स को जिस पर गुज़श्ता शब उसने गलतफहमी का शिकार होकर अपने सेल्फ डिफेंस में गोली चलाई थी, उसे उसकी मां का पता बता के अपने घर चली जाती है और अपनी दादी को अपने साथ पेश आने वाले गैर मामूली वाकया के मुतालिक बताते हुए साबका कमिश्नर यानी शहीद महमद की कब्र तक पहुंचने की सारी रुदाद सुना देती है। जान फिजा के मुंह से मकतूल कमिश्नर महमद का जिक्र सुनते ही जान फिजा की दादी, जो कमिश्नर महमद के कत्ल के मास्टरमाइंड यानी अपने बेटे और जान फिजा के बाप कुरसाद कलिमजी की माजी में महमद को मर्डर करवाने वाली भोंडी साजिश से बड़े अच्छे से वाकिफ थी, उसके दिल में अपनी जगह बनाए बैठा ये अंदेशा कि कहीं कुरसाद का किया उसकी अपनी बेटी के सामने ही ना आ जाए मजीद पुख्ता हो जाता है। याद रहे कि कमिश्नर महमद की मौत और जान फिजा की पैदाइश का दिन ही वो मौका था जब जान फिजा की दादी ने कुरसाद कलिमजी की किसी के नाहक खून से अपना हाथ रंगने वाली हरकत पर अफसोस के मारे कुरसाद को अपनी औलाद मानने से इनकार करते हुए हमेशा हमेशा के लिए उससे हम कलाम होना छोड़ दिया था। अलगर्ज ये कि जान फिजा से कमिश्नर महमद की कब्र पे पहुंचने का हवाला सुनकर जान फिजा की दादी की परेशानी में मजीद इजाफा हो जाता है। दूसरी तरफ माहिर अपनी मां को कब्रिस्तान से वापस घर ले जाने, अपनी मरहम पट्टी करवाने और अपने अंकल यानी चीफ कमिश्नर रशीद, जो कि मकतूल महमद का बेहतरीन दोस्त था, उसकी मदद से अपनी मां की देखभाल के लिए एक मेड का बंदोबस्त करवाने के बाद अपना ओहदा संभालते ही रशीद से इल्तमास करके एक तवील मुद्दत से अपने हम मनसब और हान की ज़ेरे निगरानी जारी रहने वाली अपने पिता यानी रियासती चीफ कमिश्नर के कत्ल की तहकीकात को अपने अंडर करवा लेता है। अपने मकतूल बाप के केस की जिम्मेदारी संभालते ही माहिर, जो अपनी शहर वापसी पर रशीद से होने वाली पहली मुलाकात पे अपने वालिद के कत्ल के बारे में गुफ्तगू करते हुए रशीद की कुरसाद कलिमजी को मरहूम महमद की मौत का कसूरवार ठहराने वाली बात सुन चुका था, वो कुरसाद पर हाथ डालने की मंशा में उसके खिलाफ कोई ठोस सबूत हासिल करने की इच्छा अनुसार जब उरहान से अपने मरहूम बाप के कत्ल केस के सिलसिले में मालूमात इकट्ठी करने की कोशिश में जुटता है, तो उरहान की टाल मटोल पर मुबनी मशकूक रवैये को मुलाहिजा करते ही उसके दिल में यह शुबा गिरफ्त पकड़ लेता है कि हो ना कहीं तो कुताई बरती जा रही है। चुनाचे वो इब्तदाई तौर पर उरहान पे नजर रखनी शुरू कर देता है। माहिर की ये काविश रायगाह नहीं जाती, बल्कि एक मौका पर उरहान को कुरसाद के इस सिवास नामी आदमी से बात करता सुनकर उसे इस बात का यकीन हो जाता है कि उरहान ही जराइम पेशावर लोगों के साथ गठ जोड़ करके उनकी सहूलतकारी करने वाली उसके इदारे की वो काली भेड़ है, जिसकी वजह से आज तक उसके पिता का हत्यारा कानून की गिरफ्त में नहीं आ सका। ताहम अभी फिलवक्त किसी पर उरहान की सच्चाई वाजिया किए बगैर एक प्रोफेशनल हैकर को उरहान का नंबर देने के बाद उसे उरहान की जासूसी पे लगवाने के दरमियानी वक्त में माहिर, जो जान फिजा से गोली खाने के बावजूद अपनी और जान फिजा की पहली मुलाकात में ही जान फिजा पे दिल हारते हुए उसकी यकतरफा मोहब्बत में गिरफ्तार हो गया था, उसकी जान फिजा से दूसरी इत्तफाकिया मुलाकात हो जाती है।
جس میں اپنی دلربا کے خاندانی پس منظر سے انجان ماہر، جو انجانے میں اپنے باپ کے قاتل کی بیٹی کو اپنے دل کے تخت پہ براجمان کروا چکا تھا، وہ اپنی اس ملاقات میں اپنی پہلی ملاقات کی بنیاد پر خود کو کوئی آوارہ لوفر سمجھنے والی جان فضا کے حسن کتاب نہ لاتے ہوئے اس کا بوسہ لینے کے رد عمل میں اس سے چماٹ کھانے کے جواب میں جان فضا سے شادی کرنے کی بات کرنے کے باوجود بھی اس سے اس کا نام جاننے میں ناکام ہی رہتا ہے۔ اس کے بعد کہانی تھوڑا پلٹا کھاتی ہے اور کچھ ساتھ اپنے غیر قانونی کاروبار پر چھائی کسی ایمرجنسی کی سچویشن میں خود کو برباد ہونے سے بچانے کے لیے جان فضا کو بلی چڑھانے کا سوچتے ہوئے جان فضا کی شادی آنن فانن اپنے اس سلیم نامی بزنس پارٹنر، جو کہ کنٹرولنگ نیچر رکھنے والا ایک ٹاکسک قسم کا آدمی ہوتا ہے، اس سے طے کر کے جان فضا کو زبردستی اس کے ساتھ شہر کے ایک مقبول ہوٹل میں ڈنر پر بھیج دیتا ہے۔ جان فضا باپ کے دباؤ میں آ کے ڈنر پر چلی تو جاتی ہے، لیکن سلیم سے ملنے اور اس کی بظاہر پرسنالٹی کے دھوکے میں آ کر اسے ایک معقول شخص جانچتے ہوئے اس امید پہ سلیم کے سامنے اپنی عدم دلچسپی کو ظاہر کرتی ہے کہ سلیم ضرور اس کی مرضی کو اہمیت دے گا اور اس کے کہنے پر اپنے بزنس پارٹنر یعنی جان فضا کے باپ پرساد کی طرف سے طے شدہ اپنی اور اس کی شادی رکوا دے گا، مگر ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا، بلکہ سلیم جان فضا کا انکار سننے کے بعد اسے کھل کر اپنی فطرت دکھاتے ہوئے اس کے نزدیک جا کے بیٹھ جاتا ہے، اور نہ صرف ہوٹل میں سر عام سب کی موجودگی میں اسے اپنے غصے کی ہلکی سی جھلک دکھاتے ہوئے اس کے ہاتھ کو زور سے دباتا ہے، بلکہ اپنے کڑے الفاظ میں اس پر یہ جتا بھی دیتا ہے کہ اس کی پسند ناپسند کی کوئی وقت نہیں، ہوگا وہی جو وہ چاہے گا۔ سلیم کے اس غیر متوقع کرخت رویے سے جان فضا کی امیدوں کے آسمان پر جیسے سیاہ بادل چھا جاتے ہیں اور اس کی آنکھیں جھلک پڑتی ہیں۔ ایسے میں جب جان فضا خود کو سنبھالنے کی چاہ میں سلیم سے ٹوائلٹ جانے کا پوچھتی ہے تو وہ جان فضا کو اس بات پہ بھی خاصا ذلیل کرتا ہے اور اس پر زور ڈالتا ہے کہ وہ اجازت طلب کرنے والا فقرہ ایسے بولے جیسے کوئی باندھی اپنے آقا سے مخاطب ہوتی ہے۔ بلا آخر جان فضا انگاروں پر لوٹتے ہوئے سلیم کے کہے کے مطابق جملہ بول ہی دیتی ہے اور اسے ٹوائلٹ جانے کی انومتی مل جاتی ہے، جہاں جانے کے بعد جان فضا اپنی بے وقوفی پہ آنسو بہاتے ہوئے خود کو ایک اور امید سے جوڑ دیتی ہے کہ وہ گھر جا کر اپنے پتا کو سلیم کی مینٹالٹی کا بتائے گی تو وہ ضرور اپنے فیصلے پر نظر ثانی کرتے ہوئے اس کا اور سلیم کا رشتہ توڑ دے گا۔ تاہم اپنے دل کو ایک نئی توقع سے بہلا کے ابھی جان فضا ہوٹل کے ٹوائلٹ ایریا سے باہر نکلتی ہی ہے کہ اتنے میں ارحان کے گرد گھیرا ڈالنے کے ارادے سے اس کے ہمراہ اسی ہوٹل میں رات کا کھانا نوش کرنے آنے والا ماہر، جو سلیم کی زبان اور ہاتھوں سے جان فضا کی ہونے والی تذلیل کا نظارہ دیکھنے کے بعد جان فضا کو اشک بھری آنکھیں لیے ہوٹل کے ٹوائلٹ جاتی دیکھ کر ارحان سے رخصت لے کے اس کے پاس سے اٹھ کھڑا ہوا تھا، وہ جان فضا کا نجات دہندہ بن کے سامنے آتے ہوئے اسے خاموشی کے ساتھ یہاں سے باہر نکالنے کے بعد پریشانی میں مبتلا اپنی محبوبہ، جس کا نام بھی اسے معلوم نہیں ہوتا، اسے کسی مصیبت یا ضرورت کی صورت میں خود سے رابطہ کرنے کی تاکید کرتے ہوئے اسے اپنا نمبر دے کے بطور ایک لڑکی ماہر کی صورت میں کسی اجنبی لڑکے کے اپنے لیے مچلتے جذبات کو بڑھاوا دینے سے باز رہنے کی خاطر اس سے اپنی پہچان مخفی رکھنے کی سوچ پر عمل پیرا رہ کر ماہر کو اپنا اصل پتہ بتانے سے احتیاط کرنے والی جان فضا کے کہنے پر اسے اس غلط ایڈریس پہ چھوڑ کر چلا جاتا ہے۔ دوسری جانب سلیم، جو جان فضا کو ہوٹل سے ماہر کے ساتھ فرار ہوتے ہوئے دیکھ چکا تھا، وہ جان فضا کے گھر پہنچنے سے پہلے ہی اس کے گھر جا کر اپنے شکی دماغ میں پیدا ہونے والے خدشے کا ڈھول پیٹتے ہوئے کرسات کے کانوں میں یہ زہر پھونک دیتا ہے کہ جان فضا اپنے کسی عاشق کے ساتھ بھاگ گئی ہے، جس کارن جان فضا کے گھر پہنچتے ہی بیٹیوں کو کاروباری مفادات کے لیے استعمال کرنے کی گھٹیا سوچ رکھنے والا کرسات، جو پہلے سے ہی سارے فیصلے کر چکا ہوتا ہے، وہ جان فضا کی کوئی بات سنے بغیر ہی سلیم کے سامنے اس کے منہ پر سناٹے دار تماچا دے مارتا ہے، اور پھر جان فضا اور سلیم کی شادی کے حوالے سے جان فضا کی ناپسندیدگی جاننے کے باوجود اس کی بات مان کر اس کا اور سلیم کا رشتہ توڑنے کی بجائے 3 دن کے شارٹ نوٹس پہ طے کی گئی شادی کی تاریخ کو منسوخ کر کے فوری طور پر اگلی صبح ہی سلیم کے ساتھ جان فضا کی شادی کروانے کا فیصلہ سنا کر جان فضا کا وہ آخری مان بھی توڑ دیتا ہے جو یقیناً ہر بیٹی کو اپنے باپ پہ ہوتا ہے۔
اس کے بعد اگرچہ جان فضا کی دادی بھی اپنی پوتی کی مدد کی ٹھانتے ہوئے اپنے لالچی بیٹے کرساد، جس سے وہ گزشتہ 21 سال سے بات کرنا چھوڑ چکی تھی، اس سے دوبارہ ہم کلام ہوتے ہوئے جان فضا اور سلیم کی شادی رکوانے کی درخواست کرتی ہے، حتیٰ کہ کرساد کو اس کے متنازع فیصلوں کے متوقع انجام سے ڈرانے کی کوشش بھی عمل میں لاتی ہے، لیکن کرساد اپنی کسی غیر واضح مجبوری کا جواز پیش کر کے اپنی ماں کی بات ماننے سے معذرت کر لیتا ہے۔ مختصر یہ کہ جان فضا اپنے باپ کی ضد کو تقدیر کا لکھا مان کر اپنے ہاتھ پر تحریر شدہ ماہر کا لکھا گیا نمبر مٹا دیتی ہے، اور پھر اگلے روز نہ چاہتے ہوئے بھی مجبوراً سلیم کے ساتھ شادی کرنے کے لیے تیار ہو جاتی ہے کہ عین وقت پر اپنی پریمکا کے نام کی طرح کرساد کی بیٹی کی شناخت سے ناآشنا ماہر بھی اپنے چیف کمشنر کے ہمراہ جان فضا کی شادی کا فنکشن اٹینڈ کرنے یہاں پہنچ جاتا ہے، جہاں مقدر کی ڈوری سے بندھے ان دونوں فریقین کا دوبارہ پھر ایک دوسرے سے آمنا سامنا ہو جاتا ہے، اور وہ اپنی آنکھوں میں بہت سے سوالات لیے ایک دوسرے کی طرف دیکھتے ہی رہ جاتے ہیں۔ تو فرینڈز، یہ تھی میری آج کی ویڈیو اچھی لگے تو لائک، کمنٹ اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اگلی بار کسی نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔